पढ़ा जाने वाला अखबार में 100 से ज़्यादा आर्टिकल मैं लिख चुका हूँ उसमें, और उसी के एक पैराग्राफ से मैं शुरू करना चाहूँगा कि कोई भी शख्स किसी ऐसे इलाके में रहता हो जहाँ उसे साइंसी मालूमात फराहम ना हो, ना ही कोई ऐसा अदारा जो उसे दुनियावी मालूमात दे सकता हो, उसके बावजूद अगर वो कुरान मुक़द्दस और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरीका ज़िंदगी को अपना रहा है, तो उस शख्स को मुतमईन हो जाना चाहिए कि वो उस सही तरीके ज़िंदगी को अपना रहा है जिसकी अहमियत को समझने के लिए माहिर फन को कई सदियाँ गुजर जाए। आज जो ये दौर चल रहा है बीमारियों के बारे में, तो दुनिया के जितने स्पेशलिस्ट है, हार्ट स्पेशलिस्ट, वो कहते हैं कि आपको सेहतमंद रहने के लिए 30 मिनट की हल्की वर्जिश करना जरूरी है। हड्डियों के डॉक्टर की जो स्पेशलिस्ट है, जो माहिर है, उनका भी कहना है कि आपके पैरों को, जोड़ों को, जिस्म को सही तरीके से रहने के लिए 30 मिनट की हल्की वर्जिश की जरूरत है। इसी तरह न्यूरोलॉजिस्ट है और नक्शे के अमराज के जो स्पेशलिस्ट है, उनका भी कहना है कि आप अलग अलग वक्त में 30 मिनट की वर्जिश की जा सकती है। इस सिलसिले में वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन और ब्रिटिश जो एथलीट की जो जर्नल है, उनका भी कहना है कि 30 मिनट की आपको वर्जिश करना है या आप सेहतमंद रहें। अभी सवाल यह आता है कि एक वर्जिश जो सीधी सादी हल्की फुल्की रहती है और दूसरी जो ये जो है फिटनेस और हेल्थ है, तो इस सिलसिले में जो अमेरिकन मेडिकल जर्नल जो स्पोर्ट्स है, उनका कहना है कि आपको सब किस्म की वर्जिश नहीं करने की जरूरत है। जो एथलीट्स और जिम्नास्टिक करते हैं, आपको सीधी सादी वर्जिश 30 मिनट की जा सकती है अलग अलग औकात में। और अल्हम्दुलिल्लाह हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें नमाज के जरिए मुकम्मल वर्जिश अता की है, जो कि हमें कंप्लीट फिटनेस देती है। इस सिलसिले में नमाज को ज़्यादा एक्सपांड इसमें नहीं कर सकता क्योंकि इस सिलसिले में मेरे 4 आर्टिकल शाये हो चुके हैं। अभी दूसरी सवाल है कि दुनिया में जो एक कोहराम मचने वाला या मच चुका है, वो लाइफस्टाइल डिजीज का है। इससे किस तरह बचा जा सकता है कि इस सिलसिले में क्या 2010 में सन कि दुनिया में जितने मौत हो गए, जितने लोग इस दुनिया से रुखसत हो गए, इसमें 65% लोग जो है लाइफस्टाइल डिजीज की वजह से हो गए। मैं आगे एक्सप्लेन करूंगा कि बता दैट लाइफस्टाइल डिजीज जिससे बचा जा सकता है। और जो अभी जो दूसरी रिपोर्ट है, जो लैंसेट वगैरह, जो ब्रिटिश जर्नल वगैरह, उनका कहना है कि 2030 तक हर साल 50 मिलियन लोग इस दुनिया से रुखसत हो गए और लाइफस्टाइल डिजीज की वजह से। अभी इस लाइफस्टाइल डिजीज पहले है कि है क्या, उसमें हार्ट अटैक है, पैरालिसिस है, कैंसर है, HIV/AIDS है, और देर से शादी करने की वजह से मिसकैरेज है, सिरोसिस ऑफ लीवर है, देर से शादी औरतों की करने से कंजेनिटल डिफेक्ट है। ऐसे बहुत सारे जिससे बचा जा सकता है। तो इससे बचने के सिलसिले में आपको क्या करना है कि अभी जो दुनिया की लाइफस्टाइल है कि भागम भागे पैसा जाए या ना जाए, इस तरीके से कमाने के लिए भागा उठा, वक्त पे ना खाना है, ना सोना है, ना बैठने का दुनियावी तरीका कोई बताया नहीं गया है। ये हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें उठने बैठने का सब तरीका बताया गया और सीधी सादी ग़िज़ा बताए गए, उसको अपनाया जाए तो इस लाइफस्टाइल डिजीज से छुटकारा पाया जा सकता है। क्योंकि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने का जो कुरान शरीफ का ये है कि सूरह रात में कि खाओ पियो इसराफ ना करो, और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़िंदगी का ये जो उन्होंने हमको गाइडलाइन दी कि मैदे का 1/3 हिस्सा खाने के लिए रखा जाए, 1/3 जो है वो पानी के लिए जाए और 1/3 मैदे के लिए जाए। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक वाक़या है ज़माने का, जिसको खैरुल का दौर कहा जाता है, मदीना मुनव्वरा का। तो उस वक्त के जो तबीब डॉक्टर रहा करते थे, उनके पास वो जो बैठे थे, उनके पास कोई पेशेंट नहीं आता था। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास शिकायत मिल जाती है कि हमारे पास कोई मरीज नहीं आता। तो उन्होंने कहा कि ये लोग जब तक पूरी उनको भूख नहीं लगती तब तक वो खाना नहीं खाते, और जब इनका पेट थोड़ा खाली रहता था वो खाने से ये करते हैं। तो ये छोटी छोटी बातें हैं जो हमको ये हजारों मुसीबतों से छुटकारा दिला देती है, इसे हमें अपनाना जरूरी है। अभी जदीद दवाओं के मुज़र असरात के बारे में मैं ज़्यादा नहीं जानना चाहूँगा, क्योंकि ये आप सब इंटरनेट वगैरह में देखते हैं कि वो उससे ज़्यादा वक्त ले लेगा।
अच्छा, नई दवा के बारे में मैं आपको बात जरूर कहना चाहूँगा कि नई दवा आती है उसको, और बाजार में क्या कहा जाता है कि ये पिछली दवा से अच्छी दवा है, और उसका मॉलिक्यूल निकाला जाता है, फिर आपको बताता है कि उससे अच्छा है। तो इस तरह वो बेवकूफ़ बनाने का काम चालू रहता है वो, और वो क्या करोड़ों रुपए कंपनी जाती है। और अमेरिका में बहुत सारी ऐसी कंपनियां हैं जिसके ऊपर $1 मिलियन का केस किया जाता है, जो पेशेंट को बखुशी देते तो आप सोचेंगे कि बखुशी कैसा दे, क्योंकि 2 साल तक वो इतना पैसा कमा लेते हैं कि फॉर एग्जांपल उन्होंने 100 मिलियन करोड़ कमा लिया, तो ठीक है, किसने केस कर दिया, 2-4 मिलियन करोड़ दे दिए, तो उन्हें दूसरा प्रोडक्ट लेके आते। इस तरह के सारी दुनिया में ड्रामा चल रहा है। अच्छा, और उसके लिए मुताबिक ये जो अल्टरनेटिव मेडिसिन में क्यों जाना है कि अभी हमारे जो अटल बिहारी वाजपेयी जो प्राइम मिनिस्टर थे, उन्होंने वर्ल्ड हेल्थ दिन के दिन कहा था, वर्ल्ड हेल्थ कि बड़ा अजब है कि फॉरेन में जहाँ पे दूसरे मगरबी ममालिक में अल्टरनेटिव ये जदीद मेडिसिन के साथ अल्टरनेटिव मेडिसिन पढ़ाई जाती है, हमारे मुल्क में इस पर क्यों नहीं जोर दिया जाता है। उसके अलावा जो उस वक्त के रॉबर्टोस जो थे हेल्थ मिनिस्टर, वो खुद MBBS है, उन्होंने जो कॉलेजेस में ये सजेशन दिया कि इसके शुरू किया जाए जल्दी, क्योंकि उनको मालूम है कि ये सब नाकामी की तरफ पहुंच चुकी है और इसका कोई फायदा नहीं है। उस वक्त के जो हेल्थ मिनिस्टर थे, उन्होंने भी जो डिप्टी कैबिनेट मिनिस्टर जो डिप्टी रहता है उसे, उन्होंने भी कहा कि 65% जो अमेरिकन के कॉलेजेस है उसमें अल्टरनेटिव मेडिसिन पढ़ाई जाती है। तो उनका कहना था कि इंडिया में इसका क्यों नहीं सिस्टम किया, तो उसमें अल्टरनेटिव मेडिसिन कौन से मुल्क में पढ़ाई जा रही है इस वक्त, अमेरिका है, रशिया है, जर्मनी है, UK है, ये बहुत सारे मुल्क में अल्टरनेटिव मेडिसिन शुरू है। इंटीग्रेटेड सिस्टम जो हम लोग ने पढ़ी है उसमें यह है कि हमको जदीद दवा के साथ अल्टरनेटिव मेडिसिन पढ़ा जाता है। तो उस मुकाबले में कहा जाता है अल्टरनेटिव मेडिसिन वाले इस वक्त भी जदीद मेडिसिन से कई साल आगे हैं। उसकी वजह यह है कि उनके पास अभी एक पेशेंट आता है फॉर एग्जांपल, उसको फाइल से, तो एक मॉडर्न मेडिसिन पढ़ने वाला उसको सर्जन के पास भेजेगा, उसको किडनी स्टोन है तो फिर वो भी वापस दूसरे सर्जन को, तो उसका आपके पास बिल के सब आपके ATM सारे कार्ड खत्म हो जाते हैं। तो उसलिए क्या है कि आपको अल्टरनेटिव मेडिसिन आपको वहां ही भेजेगा। तो he is not only specialist, he is super specialist, although don't know to his degree, क्योंकि वो सारे ट्रीट कर रहे हैं जो आपको बोर्ड में जो इतने पॉश क्लिनिक में जाके आपको आपके हजारों ATM के कार्ड खत्म हो जाते हैं। तो और दूसरी चीज ये है कि ये हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो तरीका जिंदगी बताया उसमें जो एक अहम है, जो मीडिया की बात करते हैं, मीडिया तो ठीक है, चलो अपनी जगह है, लेकिन उसके पीछे नहीं पड़े रहो कि हमको मीडिया हो तो हम आगे बढ़ेंगे। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, अगर आप इस वाक़े को जोर दें, क्योंकि मैं भी जब बीच में कुछ रुक गया था कुछ वजह से, तो मेरे को ये याद है कि कुरान शरीफ में जब ये वाक़या है कि हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने, और मैं चाहूँगा कि इस पर ज़रा गौर किया जाए कि जब भी आप कुछ एक्टिविटी के आप अकेला है ये मत सोचो कुछ, क्योंकि अल्लाह ताला ने अंबिया के जरिए आपको गाइडलाइंस दिया। तो जब इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने काबा शरीफ की बुनियाद रखी तो उनसे अल्लाह ताला ने कहा कि तुम अपने आवाज़ लगाओ। तो उन्होंने कहा मेरी आवाज़ कहाँ तक पहुँचेगी? तो अल्लाह ताला ने कहा कि आवाज़ लगाना तुम्हारा काम है, पहुँचाना तुम्हारा काम नहीं है। तो आप ये देखें कि आज लाखों करोड़ों लोग उस अजीम जगह शख्सियत के पास भी और वहाँ पे वो आ रहे हैं। तो मीडिया का रोना धोना मत करो, अपना काम शुरू रखो और अल्लाह पे भरोसा रखो। ठीक है, कोशिश करो, लेकिन उसके ऊपर डिपेंड करके लोगों को डिप्रेशन में मत डालो, क्योंकि कुछ ये टीवी वो टीवी जो हमारे चैनल्स हैं जो हमारे लोगों को वो बहुत डिप्रेस कर देंगे। अभी यंग जनरेशन को डिप्रेस मत करो, उसको बोलो तो शुरू करो, अल्लाह ताला तुम्हारे लिए रास्ता रखे। उसका एक वाक़या मैं हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने का पेश करना चाहूँगा कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब पहले अपनी तबलीग शुरू की तो वहाँ वावड़ा मच गया। तो लोगों ने उस वक्त हज किया जाता था, उस तरह का अलग था उन लोगों का काफिरों का। तो उन्होंने कहा कि जब हज के लिए आ रहे हैं तो लोग हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लोग बाहर से आने वाले सुनेंगे तो एक स्ट्रेटजी बनाया जाए कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ कहा जाए। तो उस वक्त ये हुआ कि सबकी मीटिंग हुआ कि जो बड़े बड़े लोग थे उनकी मीटिंग हुई, उन्होंने ये तय किया कि वो अलग अलग ओपिनियन, तो सबने बाद में एक वलीद बिन मुगीरा ने वो एक ओपिनियन दे कि ये कहा जाए कि ये शख्स जो कुछ कहता है वो इस्लाम से, ये जो अपने मजहब के बारे में कहता है, ये भाइयों को भाइयों से, बहनों को बहनों से और रिश्ते नातों को तोड़ता है। इससे क्या फायदा हो?
اس سے فائدہ ہوا کہ لوگ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے ملنے آئے اور دیکھنے لگے کہ یہ شخص بولتا ہے کیا ہے، اور اس سے یہ ہوا کہ اسلام اور پڑ گیا۔ آج میڈیا جو ہے آپ دیکھا جائے ویسٹرن کنٹری میں یہ سائیکولوجیکل افیکٹ ہے، اس سے میڈیسن سے ڈائریکٹ واسطہ بھی ہے، کیونکہ وہاں پہ میڈیا میں کیا ہوا کہ وہاں کا منسٹر آپ کو کہہ رہا ہے کہ 20,000 لوگ ہر سال مسلمان ہو رہے ہیں۔ تو الحمدللہ یہ میڈیا نے کیا، میں کسی کے خلاف نہیں کہوں گا کہ وہ انہوں نے کچھ نہیں کیا، لیکن میڈیا نے ان کو اتنا یہ کیا کہ ہمارے زمانے میں اسکول کے زمانے میں جب ہاسٹل میں رہتے تھے تو کوئی دین کی بات کرنے تیار نہیں تھا۔ وہ میڈیا فورم آف اسلام میں نے ایک آرٹیکل لکھا تھا اس کے بعد بھی یہ سب سن کے، تو وہ اس لیے تب ہمارے دوست لوگ کہہ رہے چلو میں بھی چل دیکھو یہ سب کیا دین کی باتیں کر رہے ہیں، لیکن آج وہ آپ سے اسلام کے بارے میں پوچھ رہے ہیں تو آپ سے بڑا ہندوستان میں 20 کروڑ سے میڈیا زیادہ کیا ہو سکتا ہے؟ تو آپ یہاں تعلیم شروع کرو نا، پوری دنیا میں کیا سوچ رہے ہیں، ایٹومیٹک ساری دنیا میں تمہاری حکومت ہو جائے گی۔ اور دوسری یہ بات کہ والدین اور نفسیات کا جو تعلق ہے کہ ہمارے والدین جو ہے آج کل جو یہ سسٹم ہے ٹی وی تو ساری بربادی کی جڑ ہی ہے، کیونکہ اس سے ٹی وی میں معاف کرنا کچھ لوگوں کو اچھا بھی نہیں کہ میں نے ایک تو ہیڈنگ ماری تھی ٹی وی شراب سے زیادہ نشاور اور ایڈس سے زیادہ خطرناک مرض ہے، اس کو جب میں نے لکھا تھا تو وہ شراب کا نشہ جس طرح آتا ہے ٹی وی میں آتے اپنا رشتوں ناتوں کو توڑ دیا۔ بیٹے کو جیسا یہ سمجھانے کی بات کرے بہت اچھی بات ہے، وہ سمجھاتے کہ وہ اپنا چینل دیکھ رہا ہے، وہ اپنا چینل دیکھ رہا ہے، سو گئے صبح ہو گئی کام میں نکل گئی، تو وہ جو ریلیشن ہے وہ ختم ہو گیا۔ اور وہ سائیکولوجیکل ہے، اس کی جو ڈیولپمنٹ ہوتا ہے بچے کا کچھ نہیں ہوتا۔ اور ٹی وی میں جیسا بھاگم دوڑی کی بات ہو رہی ہے لڑکیوں کی، تو ٹی وی میں اریانت کے سوا بتایا کیا جاتا ہے، آپ پورا اینالیسس کرو۔ آپ کو اگر آپ کہتے ہیں کہ بھائی ٹی وی میں نیوز ملتی ہے تو میرے گھر میں ٹی وی نہیں ہے، الحمدللہ دوسرے سے ٹھیک ہی نیوز مجھے معلوم ہوئی تھی جو میرے دوست ہیں۔ تو یہ ساری جو ہے بیماریوں کی جڑ ہے، اسے ختم کرنا چاہیے۔ اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا جو ایک دم آسان طریقہ بتایا گیا اسے اپناؤ اور یہ ساری مصیبتوں سے نجات پاؤ۔ میں چاہوں گا کہ لوگ اس بارے میں پتہ نہیں کتنا وقت باقی کوشچن پوچھ سکتے ہیں۔ ہاں میرا سوال ہے کہ آپ کے پاس میں اکثر قسم کے کون سے مریض ہیں؟ ہمارے سامنے کیا ہے کہ میں جیسا بتایا ہم لوگوں نے انٹیگریٹڈ میڈیسن شروع کی تو ہر قسم کے مریض ہیں۔ اس میں زیادہ کون سی بیماری زیادہ؟ نہیں، میں نے کہا کہ ہم لوگ فیملی فزیشین ہیں تو ہر بیماری کے آتے ہیں، تو اس میں یہ سب اس میں ایڈوانٹیج جو ہمارے پاس وہی ہے کہ ہمارے پاس الٹرنیٹ میڈیسن کی وجہ سے لوگوں کو ہاسپٹل کے چکر کم یہ کرنا پڑتا ہے، کیونکہ آج کل جو پریشانی ہے ان شارٹ جو میں بتانا چاہتا ہوں جس سے لوگوں کو چھٹکارا ملے تو وہ ہے کہ وہ بعد میں ایکسپینسز جو ہے وہ برداشت نہیں کر سکتے۔ تو میرا مقصد ہے کہ اس سے بچا کس طرح جائے، کیونکہ ایک بار آپ ادھر تھیٹر میں پہنچیے تو وہ بل کے ساتھ آپ کو واپس آئے گا، کیونکہ اس وقت کیا ہے کہ ہر انسان اللہ کے فضل سے کروڑ پتی ہے، تو آپ پوچھیں گے کروڑ پتی کیسے، کیونکہ ایک انگلی کو آپ سیدھا کریے گا تو آپ کا 80,000 روپے ہوتا ہے۔ تو الحمدللہ اللہ نے ہم کو ہمارا بینک بیلنس تو الحمدللہ اچھا ہی رہتا ہے، سب کا ہم پیدائشی کروڑ پتی ہوتے ہیں، اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں۔ جو ان کا سوال تھا کہ ہر قسم کے لوگ آتے ہیں اس میں عام بیماریاں کیا ہیں؟ عام بیماری تو سردی کھانسی اور زیادہ جو پریشانی کی بیماری ہے کڈنی اسٹون ہے، یہ پائلس ہے، فشر ہے، فش ہو رہا ہے، ہارٹ اٹیکس کے ہے، پیرالائسس ہے، اس طرح۔ لیکن ایک بات بتا دوں کہ ایک بار اس کو پیرالائسس ہو تو آپ کچھ نہیں کر سکتے، تو بیسٹ وہ ہے کہ اس کو پہلے پیریڈ میں تو میں جو اس کو بتانا چاہتا ہوں کہ 65% لوگ جو لائف اسٹائل ڈیزیز سے ختم ہو رہے ہیں تو اس کو ختم کیوں کیا جائے، تو آپ یہ لائف اسٹائل سے تو آپ کو ہارٹ اٹیک ہو سکتا ہے کی زندگی۔ اور دوسری بات کیا کہ ایک میں جو آرٹیکل شاید قرآن کا لکھا تھا تو اس میں سورہ نحل میں ہے کہ یہ بہت ساری بیماریوں سے شفا ہے۔ تو آپ ایک چیز کو جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا اس کو بھی لے کے چلے، جیسا میں زیادہ تر یہ کہوں گا کہ مجھے کہا تھا کہ کسی نے میڈیسن کے بارے میں کہو تو میں یہ دو چیز کو یہ جو کا دنیا اور اس کے بارے میں کہا، شہد کے بارے میں سورہ نحل میں ہے کہ یہ بہت ساری بیماریوں سے اس کی شفا ہے۔ تو جب میں آرٹیکل لکھتا تھا تو پورے ورلڈ میں جتنے سینٹر کے مجھے معلوم تھے اس میں نے سب کو لیٹر لکھا تھا اور کچھ لگانے کی فکر پوچھے اور انہوں نے لسٹ بھیجی جہاں سے دوسرے کو تو یہ بخاری شریف یہاں ملتی ہے وہاں ملتی ہے۔ اس میں کچھ یہ میڈیکل سائنس خالی جرمنی میں ایک انسٹیٹیوٹ ہے صرف اور صرف وہ اس کے پر کام کرتی ہے، تو ایمبیسی والوں نے مجھے ایڈریس دیا تھا،
تو شہد کے اوپر ہے. تو شہد میں سورج نہل میں یہ مختلف بیماریوں سے شفا ہے. تو جو ریسرچ رپورٹ جو میں نے اس میں لکھی, شاید آپ کو سی ڈی جو ہے ادھر ہے, یا جس کو نہیں وہ ایسوسیشن والوں سے لے سکتے ہیں, کہ اس میں اینٹی, ابھی دیکھو ساری بیماری کیسے ہے, اس میں اینٹی بایوٹک ہے, اینٹی انفلامٹری ہے, اینٹی کینسرس ہے, اینٹی وائرس ہے, اینٹی ٹاکسن ہے. تو اللہ تعالیٰ نے سورہ نحل میں کیا بتایا کہ اس میں بہت ساری بیماریوں سے شفا ہے. تو یہی ساری دوائی اگر کسی کے ایلوپیتھی کا دوا کا میں کہوں کہ 4 دوائی کوئی ایسی دے دے اس قسم کے, تو پوچھنے کی ضرورت ہے. 90% تو ایسے پرابلم سالو ہوتا ہے. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بتایا کہ جو شہد کی مکھی جو سورہ نحل میں ایکسپلین کیا گیا کہ مختلف درختوں سے وہ آ کے یہ کرتی ہے. تو وہ درختوں سے مختلف درخت سے دوا لا کے اللہ تعالیٰ نے ان کو شہد کے ذریعے دیا ہے. اور بہت سارے یہ بھی کرتے ہیں اس کی جو فارمنگ کی فلاں قسم کا شہد اس جھاڑ سے آئے بنائے, وہ الگ میٹر ہے. تو ایسے آسان طریقے کے تو اس میں یہ اینٹی وائرل چربی تو آپ کو پگھلاتا ہے, آپ کو ہارٹ اٹیک سے بچا سکتا ہے. وہ الگ الگ قسم کی جو چیزیں الگ الگ طریقے سے کھانا پینا ہے وہ ہے. جی جو آپ نے شہد کا کہا, تو یہ کس طرح ہم پتہ کر سکتے ہیں آج کل شہد کون سی اوریجنل ہے؟ کیونکہ ہر کوئی بیچتا ہے. اوریجنل کا ایک بڑا مسئلہ ہے. تو اس میں جو 2 ہے جو 90% آپ یہ کر سکتے ہیں کہ گلاس جو ہے پانی کا, اس میں آپ 1 ڈراپ ڈال دو. تو اگر وہ نیچے جا کے سیٹل ہوتا ہے, ڈیزالو نہیں ہوتا, تو سمجھنے کا کیا اصلی ہے. دوسری نیوز پیپر آتی ہے, اس میں آپ ایسا ہی کریں گے تو لائن آ جائے گی, وہ پھٹے گا نہیں. اس کے باوجود بھی کچھ پرابلم ہے, لیکن 90% تم ایشور کر سکتے ہو. یا تو آپ کے گاؤں میں جو جھاڑ میں چلتا ہے اس سے بنا دو. نہیں میں سمجھے نہیں, علاج بھی ہے, لیکن جیسا مجھے ایک نے کہا کہ آپ جو ڈائبٹیز کا علاج کے لیے بتاؤ, تو میں اگر سمجھو ڈائبٹیز کو کوئی مجھے بولتا ہے فار ایگزامپل کریلا, تو کریلا اگر وہ شروع کرتا ہے تو یا تو اس کی بیوی مر جائے گی یا اس کو چھوڑنا پڑے گا, کیونکہ وہ پرابلم آئے گا اس کو. تو آپ سیلف میڈیکیشن کے بعد جاؤ, کیونکہ اس وقت جو میٹنگ ہوئی تھی اس میں شاید کسی نے کہا تھا کہ پہلے فروٹ کھاؤ بعد میں فروٹ کھاؤ. ارے ایپل ہے, اسی ہے بولے یہ ایپل اڈے اور آوے کی چوکے ہو گئے, لیکن ایسا نہیں ہے. ایپل آپ کانسٹیپیشن کو پہلے دے دو تو کانسٹیپیشن ہو جائے گا, بعد میں دے دو تو ہضم ہوتا ہے. یہ چیز آپ کو معلوم نہیں, تو آپ بیکار کا اس کو یہ مت کرو, اور لوگ مس گائڈ ہو جاتے ہیں. اور یہ جو مارکیٹ میں کتابیں میرے بھی شرط بھری ہوئی ہے, اس میں 90% جو کتابیں جو آتھر لکھنا چاہتے ہیں کہ میرا نام ہے اس لیے وہ نام سے لکھتی ہے, اور اس میں یہ ہوتا ہے کہ بس یہ شرطی علاج کیسا گیا آپ کا, اور کچھ جاتا نہیں کھا کے جیب کے پیسے جاتے ہو پڑھنے میں, اور دماغ بول سکتے. تو اچھی کتابیں ہیں جو نہیں, ڈپریشن کی بہت ساری اس میں کیٹیگریز ہے, لیکن سمپل تو آپ کو بتایا گیا کہ ابھی جو مسجد میں آپ کو نیند کیوں آتی ہے, کیونکہ آپ کلمہ وغیرہ پڑھتے تو اللہ کا اس پر رحمت نازل ہوتی ہے. تو ڈپریشن کا آدھا معاملہ, جیسا کہ میں نے کل شاید آپ تھے تو اس میں نے وہ جو اس کا ریفرنس دیا تھا کہ ہم لوگ کا لیکچر ہوا تھا جہاں پہ وہ ڈاکٹر دانش صاحب نے لیکچر دیا تھا. اس وقت جو کوشچن آنسر تھی لائن اس پہ جو نفسیاتی امراض, جیسے یہ نفسیاتی امراض کے اوپر سائیکیٹرک ڈیزیز پہ, تو میں نے لاسٹ کوشچن اس کو یہی کیا تھا, حالانکہ وہ ماڈرن میڈیسن پہ جاتے ہیں. اف دا پرسن follows Islamic way of life, then most of the psychiatric problem is solved. Depression is the commonest thing. تو یہ ہے, تو آپ کو بعد میں کیوں سوچنا ہے, آپ اپنے بچوں کو پہلے بتاؤ. اور اس میں جو والدین امراض جو میں نے لکھا اس میں ایک بتانے کی کوشش کی کہ آپ پہلے اس کو سمجھاؤ تاکہ وہ بدل کی ٹھوکرے نہیں کھائے. اگر آپ نے اس کو پہلے نہیں سمجھایا, نماز کا طریقہ ورزش نہیں بتائے, دوسرا طریقہ نہیں, تو اس کے ذمہ دار آپ ہیں, کیونکہ آپ پر فرض ہے اس کو دین سمجھانا. آپ اس سے یہ نہیں چھٹکارا نہیں کر سکتے. اور آیورویدک اور ہومیوپیتھی کا کیا فائدہ ہے؟ نہیں, آیورویدک بولی کے سب کے الگ کانسیپٹ ہے, جیسے آیورویدک, ہومیوپیتھک, یونانی اور ایلوپیتھی. تو ان کا کوئی نہ کوئی سسٹم ہے, وہ پت وات ایسا 4 سسٹم ہے. ویسے یونانی کا ہے, ہومیوپیتھی کا سیول سسٹم ہے. اور آپ کو حیرت ہوگی کہ ایلوپیتھک کا سسٹم کا کوئی ڈیفینیشن ہے ہی نہیں, جو سب سے زیادہ پاپولر ہے. جو بھی آپ کا کام ہے وہ کسی سیدھی صورت میں ہے, ہاں, ایک ایسوسیشن والے کے پاس ان کے پاس لے سکتے ہیں.
डिटेल्स आपके उन्होंने आज मुझे एक मास्टर सीडी तो दी है इंशाल्लाह उसकी वबा कर सकते हैं। अच्छा उसको जरा कॉपी कर दो। ठीक है,